बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 27 अगस्त 2025 बुध का दिन। नाज़रीन किराम, इस वक्त इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। एक जानिब पानी का बहाव जो कि मुसलसल लगातार बारिशों और मूनसून के इंतहाई खौफनाक तरीन स्पेल्स की वजह से मुख्तलिफ दरियाओं के अंदर पानी का जो लेवल है वो बहुत ऊपर चला गया, और अब भारत की तरफ से पानी छोड़े जाने के बाद इस वक्त लाहौर के अंदर और दरियाए रावी के हवाले से ऐलानात होना शुरू हो चुके हैं। डैम्स और बंद जो हैं उन्हें इस वक्त शदीद तरीन खतरात लाहक हैं। कौन कौन से इलाके इस वक्त अलर्ट पे हैं, इस हवाले से एक्सक्लूसिव कुछ डिटेल्स आपके सामने रखनी है। और ये वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस सारे सिनेरियो के अंदर किस तरह से सैलाब की तबाहकारियों से बचा जा सकता है। इलाकों को रात गए ये हमारे पास मुख्तलिफ जगहों से रिपोर्ट्स आई कि एवैक्यूएट करने का जो अमल है वो भी शुरू कर दिया गया, लोगों का इनखला जो है वो भी शुरू कर दिया गया। और स्पेसिफिकली जिन जिन इलाकों को खतरा है उन इलाकों के लोगों के लिए इस वक्त कौन कौन सी हिफाजती तदाबीर जो हैं वो ज़रूरी है, क्योंकि कुदरती आफत है और इसमें जो एक कलेक्टिव एफर्ट है वो भी बड़ा जरूरी है, और इसमें आगाही जो है वो फैलाना भी बहुत जरूरी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि कुछ देर पहले ही पीडीएम ने, जो प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है पंजाब की, उसने खबर दी है कि इंडिया ने दरियाए रावी पर थेन डैम के जो गेट हैं वो खोल दिए हैं, और इस वक्त जो जसर के मकाम पर 2,10,000 क्यूसेक पानी का रेला पाकिस्तान में दाखिल हो रहा है। ये बात इसलिए भी आम है कि लाहौर में शादरा के मकाम पर जीटी रोड और रेलवे के पुल की जो पानी गुजारने की गुंजाइश है वो 3 लाख क्यूसेक है। बहुत जोर लगाकर 30,000 क्यूसेक और गुजारा जा सकता है। इस वक्त शादरा के मकाम पर दरियाए रावी में 56,000 क्यूसेक पानी चल रहा है। गुंजाइश से ज्यादा पानी आने की सूरत में पहले तो रावी के दाएं किनारे पर बंद तोड़कर इजाफी पानी को नहरों, खेतों और फ्लड चैनल में मोड़ दिया जाता था, और घूम फिर कर यह पानी जो है ये फिर शरकपुर के पास दोबारा रावी में चला जाया करता था। ये बेसिकली पहले जब भी इस तरह की सैलाबी सूरत हाल बनती थी तो ये सब कुछ इस तरह से मैनेज किया जाता था, फ्लड मैनेजमेंट की जाती थी। और यूं इससे पहले जब जब सैलाबी सूरत हाल बनी, लाहौर शहर जो है वो ना सिर्फ सैलाब से बच जाता था बल्कि जो पुल हैं वो भी महफूज रहते थे। सन 1998 के सैलाब में लाहौर शहर को इसी तरीके से सैलाब से बचाया गया था, और एक बहुत बड़ी तबाही जो शहर लाहौर में आ सकती थी उसे अवॉइड किया गया था। इस वक्त सैलाब का पानी जो है वो जीटी रोड और रेलवे के पुल की गुंजाइश से 2 गुना शिद्दत का था, और दरिया के बंद तोड़ने पड़े थे, जिससे लाहौर शहर जो है वो तो उस टाइम पे महफूज रहा था लेकिन ज़रई जमीनें डूब गई थी। ताहम अब मसला क्या है, इस मर्तबा सूरत हाल संगीन और खतरनाक क्यों है? क्योंकि लाहौर में दरियाए रावी के दाएं किनारे पर उन ज़रई इलाकों में अब फैक्ट्रीज हैं, हाउसिंग सोसाइटीज हैं, मोटरवे और सड़कें बन चुकी हैं जो कि सैलाबी रास्ते में रुकावट बनेगी। इंडिया पिछले दिनों से कई दफा दरियाओं में पानी छोड़ने का पाकिस्तान को बता भी चुका है। इनिशियली जब इंडिया ने दरियाए सतलज में पानी छोड़ा तो इंडस वाटर ट्रीटी के तहत इंडिया ने पाकिस्तान को नहीं बताया, लेकिन जब इंडिया को समझ लगी कि पानी बहुत ज्यादा है और एक बहुत बड़ी आप कह सकते हैं कि एक सानेहा जो है उसमें अल्लाह ना करे लेकिन ये सूरत हाल जो है सैलाबी सूरत हाल कन्वर्ट हो सकती है, तो इंडिया ने ग्लोबल प्रेशर को अवॉइड करने के लिए, अवॉइड करने के लिए पाकिस्तान को इन्फॉर्म भी किया। अब इंडिया जो है वो पिछले दिनों से कई मर्तबा दरियाओं में पानी छोड़ने का भी बता चुका है, और इस दफा देखते ये हैं कि लाहौर शहर जो है उसे बचाने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है। अब नाज़रीन इकराम, एक तरफ तो ये डेवलपमेंट है, वहीं दूसरी जानिब मैं आपको ये बता दूं कि मुख्तलिफ जगहों पर जो चनाब रिवर है उसके इर्द गिर्द जो इजला हैं और जो तहसीलें हैं वहां पर यह बताया गया है कि जितने रिहायशी हैं वो इस वक्त सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र जो प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं वो जरूर ले लें, फौरी तौर पर चीजें हों। और लाहौर दरियाए रावी के पास जो बनी बस्तियां हैं उन्हें खाली कराने के ऐलानात भी हो रहे हैं। और इस वक्त मैं आपको बता दूं कि पार्क व्यू सिटी है या दीगर जो हाउसिंग सोसाइटीज बनी हुई हैं उनमें भी ऐलानात हो रहे हैं कि इन एरियाज को एवैक्यूएट कर दिया जाए, इन एरियाज को खाली कर दिया जाए एट द अर्लीस्ट। और ये सूरत हाल इंतहाई एक बड़े इंसानी सानहे के अंदर भी अल्लाह ना करे लेकिन कन्वर्ट हो सकती है। अब इस वक्त सूरत हाल क्या है सैलाब की? अगले 12 से 24 घंटे फैसला कुन है। रिहायशी पट्टियों और शहरी नालों के करीब आबादियां जो हैं उन्हें हाई अलर्ट रखा गया है, और इस वक्त सूरत हाल पहले समझते हैं। अगले 12 से 24 घंटों में दरियाई चनाब, रावी और सतलज पर बहाव जो है वो गैर मामूली तौर पर बुलंद रहने का इम्कान है। चनाब पर मराला से नीचे की समत, रावी पर जसर से लाहौर तक और सतलज पर गंडा सिंह वाला से सुलेमानकी तक खास एहतियात जो है वो दरकार है। ताज़ा सतह सरकारी डैशबोर्ड्स और जिलाई अलर्ट से हम देखते रहेंगे, और लगातार हम देखते रहेंगे कि इस वक्त जो इन दरियाओं का लेवल है, इन दरियाओं की जो सतह है वो किस लेवल पर है। इस वक्त जो हमें रिपोर्ट्स आ रही हैं वो ये है कि भारत से पानी छोड़े जाने
اور مسلسل بارشوں سے راوی، چناب اور ستلج میں سیلاب کی کیفیت ہے اور کئی علاقے جو ہیں وہ آلریڈی زیر آب آ چکے ہیں۔ لاہور میں جو شادرہ کا مقام ہے اس کے شہریوں کے لیے بھی ہائی الرٹ ہے اور اس وقت جسر کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب جو ہے وہ اوپر سے آ رہا ہے، جس کا اثر نارووال اور شکر گڑھ کی کچی پٹی سے شروع ہو کر شادرہ، لاہور اور پھر بالوکی تک پہنچ سکتا ہے۔ اس لیے دریا کنارے اور نشیبی محلوں میں فوری طور پر احتیاط رکھنی ہوگی۔ نارووال اور شکر گڑھ بیلٹ میں راوی کے ساتھ واقع کچی پٹی کے دیہات براہ راست اس وقت سیلاب کی زد میں ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ شیخوپورہ ڈویژن میں موٹر وے M2 کے پل کے نیچے کی سمت فیروز والا، مرید کی اور شرک پور کی تحصیلوں کی دریائی پٹی جو ہے وہ بھی اس وقت حساس ہو چکی ہے۔ کالا شاہ کاکو، کوٹ عبد المالک، فیروز والا کی جانب نچلی آبادیاں اور بند کے قریب زمینیں جو ہیں وہ تیز بہاؤ کی وجہ سے بہت زیادہ متاثر ہو سکتی ہیں۔ لاہور ضلع میں شادرہ ٹاؤن اور اس کے سامنے کچی پٹی، سگیاں پل اور بند روڈ کا کوریڈور، اس کے علاوہ جیا موسیٰ اور محمود بوٹی کے اطراف کے علاقے اونچے بہاؤ پر سب سے پہلے متاثر ہو سکتے ہیں اور یہاں حفاظتی بند اور ڈرین آؤٹ فال جو ہے وہ موجود ہے، جن پر بہت زیادہ دباؤ پڑنے کے امکانات ہیں۔ تازہ ترین صورتحال کے مطابق شادرہ اور بالوکی تک بہت اونچے سے غیر معمولی اونچے درجے کے بہاؤ کا امکان ہے، اس لیے اس وقت صورتحال جو ہے وہ تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ سب سے پہلے تو ناظرین اکرام میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت جو ایریاز ہیں، M2 کا ایک ایریا ہے وہ بھی، اور جو ایریاز میں نے آپ کو بتائے جس میں نارووال، شیخوپورہ اور پھر لاہور میں جو شادرہ کا مقام ہے وہاں پر سیلاب کی صورتحال جو ہے وہ تباہی مچا سکتی ہے۔ راوی کے ارد گرد جو ایریاز ہیں، جو سوسائٹیز بنائی گئی ہیں اور جو میں نے آپ کو بتایا، پھر obviously جو اربنائزیشن ہے اور جو ایک ایگریکلچرل لینڈ کی جگہ پر ہاؤسنگ سوسائٹیز بنتی ہیں، اس مرتبہ جو وہ ایگریکلچرل لینڈ ہے وہ شاید شہر کو اس طریقے سے نہ بچا سکے جیسے 1998 کا سیلاب جو ہے جس اسٹریٹجی کے تحت اس کی تباہ کاریوں سے بچا گیا تھا اور اس پانی کو موڑ کر چلے کھیتوں کا نقصان جو ہے وہ پھر بھی عام انسانوں کی زندگیاں اور گھر جہاں پر عام لوگ موجود ہیں اس نقصان سے قدرے، جب آپ کے پاس دو آپشن ہو جان اور مال کا، پھر اس میں ظاہری بات ہے پھر جان جو ہے اسے ہی فوقیت دی جاتی ہے۔ ویسے تو یہ بھی کوئی سلوشن نہیں ہے۔ اس وقت تمام تر ادارے جو ہے وہ ہائی الرٹ پہ ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ شدید ترین جو سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں اور بارشوں کی تباہ کاریاں وہ خیبر پختونخوا میں ہوئی، یہاں تک کہ ریسکیو ہیلی کاپٹر جو ہے وہ تک تباہ ہو گیا، اس میں شہادتیں ہوئیں اور جو اموات کی تعداد ہے، اس کے بعد فوج جو ہے اسے تک کو طلب کر لیا گیا۔ جو سیلاب کی امدادی کارروائیاں وہ ابھی بھی جاری ہیں اور اللہ نہ کرے لیکن اب صورتحال جو ہے دیکھیں، یہ جو پچھلے دنوں کے اندر ویسے بھی موسمیاتی تبدیلیاں اور جو کلائمیٹ چینج ہے اس کے اثرات ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ کلاؤڈ برسٹ کا کسی کو پتہ بھی نہیں ہوتا تھا، اب وہ بھی ایک نیا فینومینا آ چکا ہے۔ پھر اس سب کے اندر جو شدید ترین مونسون کے سپیل ہیں اور یہ آخری سپیل جو ہے اس کا خطرناک ہونا اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے اور اسے سمجھنا ضروری ہے کہ ایک تو یہ سپیل پچھلے تمام تر سپیلز جو ہیں ان سے خطرناک ہے، پھر سیکنڈلی جو پچھلے جتنے مونسون کے سپیل تھے ان کی وجہ سے دریاؤں میں، ندی نالوں میں آلریڈی جو پانی کی سطح ہے وہ بہت زیادہ بلند ہو چکی ہوئی ہے، تو اس وجہ سے بھی خطرات ہیں۔ اچھا، جتنے لوگ ان علاقوں کے اندر ہیں، سب سے پہلے تو جو بالکل قریبی علاقے ہیں، آپ لوگ جو اپنی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے اس کے سوشل میڈیا ہینڈلز جو ہیں ان کے ساتھ وابستہ رہیں کریڈیبل انفارمیشن کے لیے، اور جیسے ہی ایویکویٹ کرنے کا کہا جائے، کچھ علاقوں کو تو ابھی سے ہی ایویکویٹ کرنے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے، فوری طور پر انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں کیونکہ زندگی سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ پھر جو لوگ جب دیکھیں کہ اللہ نہ کرے اگر گھروں میں پانی آ رہا ہے تو اپنے جو سوئچ ہیں اور اپنے جو الیکٹریکل اپلائنسز ہیں ان کے سوئچ نکال لیں کیونکہ اس میں پھر بجلی کا کرنٹ لگنے کا خدشہ بھی ہوتا ہے۔ پھر جو کچھ چیزیں ہیں ذرا کم از کم بچوں کا دودھ وغیرہ جو علاقے متاثر ہو سکتے ہیں، جن کا رابطہ منقطع ہو سکتا ہے، اگر گھروں میں محصور رہنا پڑتا ہے تو 2-3 دن کا جو سامان ہے وہ بھی ہونا چاہیے ضروری۔ اور اس وقت ظاہری بات ہے یہ قدرتی آفت ہے، اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں بچائے، لیکن یہ ڈیٹیلز تھیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔